सांप इंसान का दुश्मन और इंसान सांप का दुश्मन। इंसान सांप को देखता है तो फौरन मारने की कोशिश करता है, और सांप जब अकेले में किसी इंसान पर हावी हो जाए तो उसको डंक मारने की कोशिश करता है, डसता है। लेकिन हैबत सैलाब की इतनी ज्यादा है कि सांप इंसान को देख रहा है और उसी टहनी पर, उसी डाल पर आदमी सांप को देख रहा है, लेकिन आदमी सांप को नहीं मारता है और सांप इंसान को नहीं डस रहा है। हम सट्टे लगा रहे हैं, हम सूदो ब्याज खा रहे हैं, हम IPL, और ऐसे ही लोग कयामत के दिन। सोचिए, बंगाल की किसी जलसे में था मैं, तकरीर खत्म हो गई, जरा इस मंजर को देखिएगा। मैं अपना वाकया बता रहा हूं अपना। उस वक्त मेरा एक छोटा बच्चा था 6 साल का, आज वो 7.5 साल का है। 1.5 साल पहले की बात बता रहा हूं मैं आपको। तकरीर खत्म करके मैं अपने रेस्ट रूम पर जहां हमको ठहराया गया, मैं गया। घर से फोन आता है रात के तकरीबन 1:30 बजे कि बच्चे की तबीयत उस वक्त 6 साल का था, तबीयत बहुत खराब है, सख्त फीवर है, हाथ लगा रहे तो हाथ जल रहा है। मैंने कहा उसको जल्दी से लेकर निकलो। पड़ोस में आसपास डॉक्टर, लेकिन दरवाजा खोलने के लिए तैयार नहीं। रात की तारीकी में सरकारी हॉस्पिटल में ले जाया गया, और मैं यही उत्तर दिनाजपुर के इलाके में, और रात के 4 बजे तक, 4:30 बजे तक बराबर रास्ते में रहता हूं। अब कैसी तबीयत है, अब क्या है, अब क्या कंडीशन है। और जब पता चला और बच्चे से बात की और उसने कहा अब्बू ठीक है, आराम है, और जब घर से पता चला कि हाँ रिलैक्स, आराम मिल गया है, उस वक्त तक मेरे भाइयों रात की नींद उड़ गई। कोई चीज खाने और पीने का दिल नहीं। ये कंडीशन, कभी आपको भी इस कंडीशन से गुजरना पड़ता होगा। आपका बच्चा अगर रात में पेट के दर्द से कराने लगे तो आपके रात की नींद उड़ जाती है, और उस वक्त तक आप चैन और सुकून की नींद नहीं सो सकते जब तक कि उस बच्चे के पेट का दर्द बंद न हो जाए। लोगों ने इस कोरोना काल में अपने बच्चों के दर्द को समझा है। इस बीमारी में उन्होंने अपने और अपने अजीजों को खोया है। वो जानते हैं कि जान की कीमत क्या है। मेरे भाइयों, जरा तसव्वुर करो, एक छोटे से बच्चे की हल्की सी बुखार की खबर, फीवर की खबर आपको आपके रात की नींद उड़ा देती है, और आपके बिस्तर पर कांटे चुभने लगते हैं। नर्म और गर्म बिस्तर भी आप छोड़ने पर मजबूर हो जाते हैं। लेकिन उस कयामत के दिन के दर्द को समझने की कोशिश करो। वही औलाद हमारे सामने होगी जिस बच्चे के लिए आज 6 साल की उम्र में हमने रात में बिस्तर छोड़ दिया, उसका हल्का सा फीवर हमें सोने नहीं देता है। लेकिन कयामत का मंजर ही होगा, यौम यफिर्रुल मर्'उ मिन अखीही व उम्मिही व अबीही व साहिबतिही व बनीही। कयामत के दिन इंसान भाग रहा होगा। यौम यफिर्रुल मर्'उ मिन अखीही, अपने भाई को देखकर भागेगा। नहीं, उसके सामने नहीं आऊंगा, ये मुझसे एक नेकी न मानो बैठे। यौम यफिर्रुल मर्'उ मिन अखीही, आदमी अपने भाई को देखकर भागेगा। व उम्मिही व अबीही, अपनी माँ को देखकर भागेगा, अपने बाप को देखकर भागेगा। वो डरेगा, मेरी माँ उसे ये न कहने लगी कि बेटा दुनिया में मैंने तुझे अपना दूध पिलाया, पाल पोसकर बड़ा किया, आज तू अपनी माँ को एक नेकी नहीं दे सकता है। ये मेरी माँ मुझसे एक नेकी ना मांग बैठे, मेरा बाप मुझसे कहीं एक नेकी ना मांग बैठे। ऐसा ना हो। यौम यफिर्रुल मर्'उ मिन अखीही व उम्मिही व अबीही व साहिबतिही व बनीही। इंसान अपनी माँ से भागेगा, अपने बाप से भागेगा, व साहिबतिही, और अपनी बीवी से भी भागेगा। वो बीवी जो सुकून का जरिया होती है। इंसान दिन भर का थका हुआ आता है और अपनी बीवी की आगोश में जाता है तो दिन भर की थकान उसकी उतर जाती है और उसको अपनी बीवी से सुकून मिलता है। लेकिन कयामत के दिन अपनी बीवी को भी देखकर उससे भागेगा। वह साहिबतिही, उसको देखकर भागेगा। वह बनीही, और अपनी औलाद को, अपने बेटों को देखकर भागेगा। वो बेटा जिसका हल्का सा फीवर और पेट का दर्द हमारी रातों की नींद उड़ा देता है,
لیکن قیامت کے دن باپ اپنے بیٹے کو دیکھ کر بھاگے گا، نہیں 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 نہیں، یہ تو مجھے مروا دے گا، ایک نیکی مانگ لی ہم کہاں سے دیں گے؟ ذرا تصور کیجیے آپ، میں نے ایک مثال جو اپنی دی ہے اور آپ اپنے اوپر سوچ کر اور قیاس کر کے ذرا تصور کریں، کہاں ہیں ہم، کیسے پوزیشن میں ہیں ہم، نفسا نفسی کا عالم۔ حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں یحشر الناس یوم القیامت حفاة عراة غرلا۔ اس حدیث کو سننے کے بعد سب کچھ ہم بھول جاتے ہیں، سب کچھ۔ آپ کے کلیا چک میں پھر بھی لڑکیاں اور عورتیں کپڑے کچھ ڈھنگ کے پہن لیتی ہیں تھوڑے بہت، لیکن ذرا مالدہ کی طرف چلے جائیے اور پھر دیکھ لیجئے ڈریس 15-20 کلومیٹر کی دوری پر ڈریس کیسی چینج ہوتی ہے، اور پھر تھوڑا سا سلی گڑی اور نیو جلپائی گڑی کی طرف چلے جائیے، ڈریس اور بڑھتی جائے گی۔ قیامت کے دن جب اٹھے گا آدمی قبر سے تو ڈریس ہی نہیں ہوگی۔ لیجیے، یحشر الناس یوم القیامت حفاة عراة غرلا۔ قیامت کے دن جب انسان اپنی قبروں سے اٹھائے جائیں گے تو اس حال میں اٹھائے جائیں گے حفاة، پیروں میں چپل نہیں ہوگی، عراة، جس کفن میں لپیٹ کر دفن کیے گئے تھے وہ کفن بھی ان کے اوپر نہیں ہوگا، عراة، پورے کے پورے ننگے ہوں گے برہنہ۔ بیٹھ جاؤ بھائی، موبائل ہمارے پاس بھی ہے بھائی صاحب، اسے کہیے آج کل تو کوئی وہ سن ہی نہیں رہا ہوا۔ اب بتاؤ اتنی رات میں کس کو بات کر رہے ہوں گے بھائی فون لگا کے؟ ہم دھونے میں بہت مشہور ہیں، ایسا دھوئیں گے کہ پھر کبھی موبائل کان میں نہیں لگا پاؤ گے، اسی میں ہم بدنام ہیں۔ اور بدنام ہے کس میں؟ ہم نے اس لڑکے کو نہیں چھوڑا پاکڑ میں، رات کے 1:30 بجے ٹائم ملا، وہ اٹھ کے جا رہا تھا تو ویسے وہ خود میں تھا، وہ بات کر رہا تھا موبائل پہ، ایسے ہماری نظر پڑ گئی اس پر، موبائل میں بات بھی کرتا جا رہا ہوں، ہونٹ پہ لگ کے چومتا بھی جا رہا، اور جلسے میں ہم نے اس کو نہیں چھوڑا۔ میرے سامنے اگر یہ سب حرکت کرو گے تو بھائی پھر بچو گے نہیں۔ وہ دیکھو دیکھو وہ اٹھ کے بھاگا بیٹھ گیا، کہاں جا رہے؟ تیری تو شادی بھی نہیں ہوئی، تو کیا کرے گا گھر جا کر؟ حفاة، ننگے پیر ہوں گے، عراة، ننگے جسم ہوں گے، ان کے جسموں پر کپڑا نہیں ہوگا، غرلن، قبروں سے جب اٹھیں گے تو سب کے سب بنا ختنے کے ہوں گے۔ قبروں سے جب اٹھیں گے تو ختنہ ختم ہوگا، بنا ختنے، جیسے ماں کے پیٹ سے بچہ پیدا ہوتا بغیر ختنے کے، قبر سے لوگ ایسے ہی اٹھیں گے، ختنے بغیر ختنے کے، ان کے ختنہ نہیں ہوگا۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ منظر بیان کر رہے تھے تو حضرت عائشہ صدیقہ کہنے لگی، آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، قبروں سے تو مرد بھی اٹھیں گے عورتیں بھی اٹھیں گی، اس لیے کہ قبروں میں، قبرستان میں مرد بھی دفن ہوتے ہیں اور عورتیں بھی، مردوں کا الگ قبرستان اور عورتوں کا الگ قبرستان تو نہیں ہوتا ہے، قبریں الگ الگ ضرور ہوتی ہیں لیکن قبرستان تو ایک ہی ہوتا ہے۔ جب لوگ قبروں سے اٹھیں گے مرد بھی ہوں گے اور عورتیں بھی ہوں گی، کیا یہ سب ایک ساتھ اٹھیں گے؟ النساء الرجال والنساء جميعا، اے اللہ کے نبی کیا مرد اور عورتیں ایک ساتھ قبر سے اٹھیں گی؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں ہاں اے عائشہ، الرجال والنساء جميعا، مرد بھی اور عورتیں بھی دونوں ایک ساتھ اٹھیں گی، دونوں ایک ساتھ آئیں گی، دونوں کو ایک ساتھ لایا اٹھایا جائے گا۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں ينظر بعضهم الى بعض، اے اللہ کے نبی کیا مرد عورتوں کو بھی دیکھیں گے اور عورتیں مردوں کو دیکھیں گی؟ کیا جب قبروں سے لوگ اٹھیں گے مرد بھی اور عورتیں بھی، کیا وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھیں گے؟ ينظر بعضهم الى بعض، کیا مرد عورتوں کو اور عورتیں مردوں کو دیکھیں گی؟ اللہ کے نبی فرماتے ہاں اے عائشہ، ينظر بعضهم الى بعض، ہاں مرد عورتوں کو اور عورتیں مردوں کو دیکھ رہی ہوں گی۔ حضرت عائشہ فرماتی ہے اے اللہ کے نبی تب تو عورتیں مارے شرم کے مر جائیں گی، تب تو عورتیں، بہت سلو اسپیڈ میں بول رہا ہوں تاکہ آپ کو میں آپ کے دماغ تک گھسا سکوں اپنی بات کو، تب تو عورتیں
मारे शर्म के मर जाएंगी जब मर्द उनकी तरफ नजरें उठाकर देखेंगे। आज तो लड़कियां अच्छे कपड़े पहनकर निकले और कोई लड़का उनको ना देखे तो मर जाती है, इसका मतलब हमारे कपड़े खराब है, हमको देखता ही नहीं है कोई। हजरत आयशा कह रही है तब तो औरतें मारे शर्म के मर जाएंगी जब मर्द उनकी तरफ नजरें उठा के देखेंगे। अल्लाह के नबी फरमाते हैं अल अम्रु अशद्दु मिन अयहुम्महुम, ऐ आयशा कोई मर्द किसी औरत पर और कोई औरत किसी मर्द पर शहवत की नजर डाल ही नहीं सकता, सेक्स की नजर नहीं डालेगा, इसलिए कि हर इंसान को अपनी फिक्र होगी, हर आदमी को अपनी अपनी पड़ी होगी। सूरज 1 मील के फासले पर पसीने में इंसान डूबा होगा, कोई टखने के बराबर, कोई पिंडली के बराबर, कोई घुटने के बराबर, कोई रान के बराबर, कोई कमर के बराबर, कोई सीने के बराबर और कोई उसी में डुबकियां मार रहा होगा। ऐसे हालत में कौन देखेगा किसकी तरफ? बुरी नजर से कौन देखेगा? वो देखो मछली बिक रही है औरतों के पिंडाल से, नहीं मान सकती औरतें, इतना नजदीक आप इनका इंतजाम कर देते हैं बेचारी का। 1 साल के बाद तो इनको सुनने का मिलता है। आज तो मौका मिला इनको सैंडल और चप्पल दिखाने का, साड़ी दिखाने का, और ये बेचारी जलसा सुनेंगी और फिर दूसरा उर्दू वाला बोलाना। सुनिए तुम्हारे मतलब की बात कर रहा हूं। इंसान को किसी अहम चीज से जोड़ दो, इख्तिलाफ खत्म हो जाएगा, या इंसान को किसी खतरनाक चीज से बाखबर कर दो, इख्तिलाफ खत्म हो जाएगा। आज हम मरे मिटे जा रहे हैं एक दूसरे की जान लेने पर। ये एक रूल बता रहा हूं मैं आपको। मसलन किसी सड़क पर कुछ लोग गुत्थम गुत्था कर रहे हैं, लड़ रहे हैं, मारा पीटी, चप्पल अप्पल उठा रहे हैं, और अचानक उनके पास कोई आदमी चला जाए और कहने लगे कि साहब ये मेरे पास 100 गोलियां हैं, 100 कंचे, कंचे समझते हैं ना, 100 गोलियां हैं, 100 कंचे हैं, इसमें एक कंचा, एक गोली रेड कलर की है, लाल कलर रेड कलर की है, मैं इन 100 गोलियों को हवा में उछाल कर फेंक रहा हूं, लेकिन लाल रंग की गोली पर 1 लाख रुपया मैंने इनाम रखा है। यानी जिसको लाल रंग की गोली मिलेगी वो 1 लाख रुपए का हकदार होगा, उसको मैं 1 लाख रुपया दूंगा। और ये कहकर आप उस गोलियों को आप उछाल दीजिए हवा में, और जैसे आप उछालेंगे, यहां जो झगड़ा कर रहे थे, गुत्थम गुत्था हो रही थी, मारधाड़ हो रही थी, वो सब मारधाड़ भूल जाएंगे, ये भी भूल जाएंगे कि किस बात पे हो रही थी। सब एकदम उस गोली, और सबकी नजर उस लाल रंग की गोली पर होगी, जबकि गोलियां और भी हो वहां पर, लेकिन दूसरे रंग की गोलियों को कोई नहीं उठाएगा, सिर्फ लाल रंग की गोली पर टूट पड़ेंगे। क्योंकि मकसद क्या है? इस पर इनाम है, इस गोली को उठाएंगे तो 1 लाख रुपया मिलेगा। दुनिया में बहुत से जंजालों में हम फंसे हुए हैं। हमारी नजर अगर जन्नत पर लग जाए कि हमें ये काम करेंगे तो जन्नत मिलेगी, अगर इसको जन्नत से जोड़ दिया जाए, जन्नत की नेमतों से, तो इंसान दुनिया में सारी बातें भूलकर, सारे झगड़े खत्म करके उस जन्नत को पाने की फिक्र करने लगेगा। जैसे एक गोली को पाने के लिए वो सारी गोलियां छोड़ देगा, उसी तरीके से जन्नत को पाने के लिए इंसान दुनिया की सारी मोहब्बत को कुर्बान कर देगा, लेकिन जन्नत को पाएगा। मेरे भाइयों, लेकिन उस जन्नत का नक्शा अच्छी तरीके से बताने वाला कोई हो, समझाने वाला कोई हो, माइंड में उतारने वाला कोई हो। आज क्या वजह है कि 100 गोलियां फेंकी जाती हैं और लाल रंग की गोली पर हमारी नजर होती है और गोलियां हम नहीं उठाते हैं? क्यों? क्योंकि लाल गोली पर 1 लाख रुपए का इनाम है, हर आदमी चाहता है कि हमें इनाम मिल जाए। फिर क्या बात है कि नमाज पढ़ने पर जन्नत मिल रही है, रोजा रखने पर जन्नत मिल रही है, सूद और ब्याज और लॉटरी को छोड़ना, हराम कमाई को तर्क कर देने पर जन्नत मिल रही है। फिर क्या बात है कि हम उसको लेने के लिए दुनियावी चीजों को छोड़ नहीं पा रहे हैं, जन्नत को हासिल नहीं कर पा रहे हैं? मेरे प्यारे साथियों, वजह क्या है? वजह क्या है? अभी ये लोग गुत्थम गुत्था कर रहे हैं। अब दूसरी मिसाल से समझने की कोशिश करो। अभी लोग लड़ रहे हैं, गुत्थम गुत्था कर रहे हैं, दूसरे को मारना चाह रहे हैं। इतने में मौलाना जर्जी साहब एक पिटारा लेकर उनके बीच पहुंच जाते हैं, कहते सुनो, वो मारा पीटी हो रही है, वो इसके बाल पकड़ रहा, वो उसको चप्पल मार रहा है। जर्जी साहब ने अपना पिटारा खोल दिया और पिटारे में से एक जहरीला सांप निकलता है और वही कूद जाता है, उछलता है।
اب آپ یہ بتائیے کہ اس زہریلے سانپ کو دیکھ کر وہ گتھم گتھا کرنے والے لڑنے والے کیا کریں گے؟ وہ اپنی لڑائی بھول جائیں گے. ارے جب تم ایک دوسرے کو مار ہی رہے تھے تو سانپ بھی تو سب کو مار نہیں آیا ہے، پھر تم لڑائی چھوڑ کے کیوں بھاگ رہے ہو؟ وہ تو تمہارا ہی کام کرنے آیا ہے، لیکن لڑائی لڑنے والے ایک دم الگ ہٹ جائیں گے، بھاگیں گے. ہاں آدمی کو اپنی جان کی فکر ہوگی، اب اس کو مارنا چھوڑ دے گا، وہ اس کو مارنا چھوڑ دے گا، وہ ادھر بچے گا وہ ادھر بچے گا. نہیں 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 میرے پیارے ساتھیوں، اس دنیاوی جھمیلوں میں بہت کچھ ہے. اگر ان کے سامنے عذاب جہنم کا تذکرہ کر دیا جائے اور جہنم کے عذاب کو بتا دیا جائے کہ ایسا کرو گے تو یہ عذاب، یہ کرو گے تو یہ عذاب، پھر انسان دنیا میں پھر کسی کو برباد نہ کرے، پھر اپنے آپ کو جہنم سے بچانے کی فکر کرنے لگے گا. لیکن شرط یہ کہ جہنم کا منظر بتانے والا کوئی ہونا چاہیے اور مائنڈ میں اتارنے والا ہونا چاہیے. جرجی صاحب مثال تو بڑی اچھی دے رہے ہیں، لیکن سمجھنے والا بھی تو ہونا چاہیے. سمجھا کہاں رہے ہیں؟ IPL میں سٹا لگانے والوں. سمجھا کس کو رہے ہو؟ کیرم بورڈ کھیلنے والوں کو. سمجھا کس کو رہے ہیں آپ؟ لاٹری کا ٹکٹ خریدنے والے اور سود و پیاز کھانے والوں کو. میرے بھائیوں، نہیں اثر پڑتا ہے. جس طرح بارش ہو اور کسی پہاڑی کے اوپر بارش ہو، پہاڑ چکنا ہو تو پانی بہ جاتا ہے، پہاڑ اپنے اندر جذب نہیں کرتا. آج وہ چکنے پہاڑ ہو چکے ہیں. ہم تقریر کر رہے ہیں لیکن یہاں سے نکلیں گے ہماری حالت وہی ہو. ہر انسان کو فکر ہونی چاہیے اپنی، ہر انسان کو فکر ہونی چاہیے جہنم سے بچنے کی. ہر انسان کو فکر ہونی چاہیے اپنے آپ کو بچانے کی. شاید آپ کو یاد ہوگا اور نہ یاد ہو تو میں آپ کو لے کے چلتا ہوں سن 1979 کی طرف. آئیے تھوڑی سی ہسٹری کی بات بھی کر لیتے ہیں. سب سے پہلا اسکائی لیب امریکہ نے فضا میں چھوڑا تھا. سب سے پہلا اسکائی لیب آسمان کی بلندیوں کی طرف امریکہ نے چھوڑا تھا. سن 1979 کے اندر، سن 1979 کے اندر 79 میں امریکہ نے پہلا اسکائی لیب چھوڑا تھا جس کا وزن، جس کا ویٹ 80 ٹن تھا. 80 ٹن. آسمان کی کافی بلندیوں پر پہنچنے کے بعد اسکائی لیب نے اپنا کنیکشن منقطع کر لیا. دنیا کے جس سسٹم سے اسکائی لیب آسمان کی بلندیوں پر جا رہا تھا اس سسٹم سے وہ کٹ جاتا ہے. یعنی اسکائی لیب پر اس سسٹم کا کنٹرول ختم ہو جاتا ہے. امریکہ اعلان کرتا ہے اسکائی لیب سے ہمارا کنٹرول ختم ہو چکا ہے. اب 80 ٹن کا اسکائی لیب زمین کے کسی بھی حصے میں گر سکتا ہے، کسی کے بھی اوپر گر سکتا ہے، وہ زمین کے کسی بھی حصے میں آ سکتا ہے. یقین مانیے 79 کو جب یہ اعلان کیا جا رہا ہے، انڈیا بھی، پاکستان بھی، بنگلہ دیش بھی، نیپال بھی، یوروپ بھی، ایشیا بھی، ہر آدمی پریشان تھا، ہر ملک پریشان تھا. 80 ٹن کا اسکائی لیب جب گرے گا تو کیا حال ہوگا؟ ہر آدمی کی رات کی نیندیں اڑ گئی تھی، ہر ملک بے چین تھا کہ یہ گرے گا زمین کے اوپر تو کیا ہوگا. میرے بھائیوں، وہ جانا چاہے تو چھپے کہاں، کیونکہ اسکائی لیب ادھر بھی گر سکتا تھا. میرے بھائیوں، ایک اسکائی لیب کے آسمان سے، سسٹم سے منقطع ہو جانے کی خبر کو سن کر پوری دنیا بے چین ہو جاتی ہے. ایک 80 ٹن کے اسکائی لیب کو اس سے رشتہ منقطع ہو جانے کے بعد دنیا کی نیند اڑ جاتی ہے کہ اسکائی لیب اگر ہم پر، ہمارے بچوں پہ گر گیا تو کیا ہوگا. میرے بھائیوں، تصور کیجئے کہ جب ایک ہلکی سی خبر ہماری رات کی نیند اڑا دیتی ہے تو اس خبر کے آگے ہماری نیندیں کتنی اڑنی چاہیے کہ وقت المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنیہ وصاحبتہ واخیہ وفصیلتہ التی تؤویہ ثم ینجیہ. قیامت کا دن ہوگا، انسان ایک دوسرے کے سامنے ہوگا، لیکن مجرم اس دن یہ چاہے گا لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنیہ، آج میرا بیٹا جہنم میں چلا جائے لیکن میں جنت میں چلا جاؤں. کتنی بڑی خبر ہے. قرآن پڑھتے ہو، ابھی رمضان کا مہینہ آ رہا ہے، تراویح ہوں گی، سن لینا. ایک قاری صاحب آئیں گے اور الف لام میم کے الف سے شروع کر کے 18 20 25 ایک مہینے میں قرآن ختم کر دیں گے. یعلمون تعلمون کے علاوہ ہماری سمجھ میں کچھ نہیں آئے گا. ایک طرف قرآن یہ بھی سن لیا لیکن ایک طرف یہ بھی سنو، لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنیہ
सोने नहीं देता था, लेकिन कयामत के दिन हम मुजरिम हैं, लेकिन हम चाहेंगे कि मेरा बेटा जहन्नम में चला जाए लेकिन मैं बच जाऊं। ऐ अल्लाह मेरे बेटे को ले ले, लऊ यब्तदी मिन अज़ाब यौमइज़िन बिबनी, फिदिये में ले ले। ऐ अल्लाह मेरा बेटा ले ले, जहन्नम में डाल दे, मुझे छोड़ दे। वह साहिबती वो बनी, एक रात इस औरत के बिना नहीं रह पाते। ऐ अल्लाह मेरी बीवी ले ले और जहन्नम में डाल दे, लेकिन मुझे छोड़ दे। अल्लाह मुझे बचा ले, अल्लाह मेरी बीवी को ले ले। वाही ये मेरा भाई है, इसका बाप मेरा बाप एक है, इसकी माँ मेरी माँ एक है, इसके रगों में मेरे बाप का मेरी माँ का खून दौड़ रहा है, मेरी रगों में भी मेरे बाप माँ का खून दौड़ रहा है। भाई भाई के लिए जान देने को कुर्बान होता है दुनिया में, लेकिन कयामत के दिन वो भाई कहेगा अल्लाह ये मेरा भाई है, इसको तू जहन्नम में डाल दे लेकिन मुझे छोड़ दे। अल्लाह इसको जहन्नम के अंदर फेंक दे लेकिन मुझे छोड़ दे। अल्लाह इसको डाल दे, मुझे छोड़ दे। और आगे वाला जुमला वो फसीलती हिल्लती तूबी, अल्लाह ये मेरा खानदान है, ये मेरे चचा, ये मेरे बाबा, ये मेरे काका, ये मेरे नाना, ये मेरे दादा। ऐ अल्लाह ये मेरा खानदान है, ये पूरा का पूरा कुम्बा, पूरा का पूरा कबीला, पूरा का पूरा गांव, पूरा का पूरा खानदान तू ले ले, इनको जहन्नम में डाल दे। उम्मा युंजी, उसे निजात दे दे, उसे बख्श दे, उसको जन्नत में डाल दे, सबको जहन्नम में फेंक दे। कितना बड़ा स्काई लैब है ये, एक हल्का सा स्काई लैब 80 टन का, अमेरिका और इंग्लैंड, बर्तानिया, मिस्र, जापान और फ्रांस, इजराइल, अरब, यूरोप, एशिया, इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका और बांग्लादेश सबकी नींद उड़ा रहा है कि कहीं हमारे सर पे न गिर जाए। मेरे भाइयों, कभी आपने सोचा है कि जहन्नम का अजाब कहीं हमारे सर पे ना आ जाए? कभी आपने सोचा है कहीं हमें को जहन्नम का अजाब न मिले, कहीं मिल जाए? हम तसव्वुर करें कि कहां है, फिक्र की हमने? कुरान कहता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, आए ईमानो वालों तुम अपने आप को भी जहन्नम से बचाओ और अपने बच्चों को भी जहन्नम से बचाओ। अपने आप को भी जहन्नम से बचाओ और अपने बीवी बच्चों को भी जहन्नम से बचाओ। कितने लोग हैं जो अपने आप को और अपने बीवी बच्चों को जहन्नम की आग से बचा रहे हैं? दुनिया की तगों में और चाहत में हमने अपने आप को बर्बाद कर लिया है, लेकिन हम जानते हैं कि हमें मिलेगा उतना ही जितना हमारी किस्मत के अंदर है। हम उससे ज्यादा नहीं पा सकते, नहीं मिल सकता है हमें उससे ज्यादा, हम पा ही नहीं सकते। यहां इंसानों की हालत यह है, आपको 20 साल पुराना एक वाक़या सुनाऊं। हमारे इलाके में नॉर्थ यूपी के अंदर, नॉर्थ शिमाली यूपी में, नॉर्थ यूपी में उसके मशरिकी हिस्से में, यानी उसके ईस्ट के एरिया में, नॉर्थ यूपी के ईस्ट एरिया में आज से 20 साल पहले एक सैलाब आया था। आज से 20 साल पहले पानी का एक सैलाब आया था। वो सैलाब इतना खतरनाक था, वो बाढ़ इतनी खतरनाक थी, जरा गौर से सुनना इधर। ये सब हम जहन्नम की तरफ आपको लेकर चल रहे हैं, अभी मालिक यौमिद्दीन ही की तरफ हम चल रहे हैं। अभी इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन का नंबर नहीं आया, इहदिना सिरातल मुस्तकीम का नंबर नहीं आया, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम का नंबर नहीं आया। अभी मालिक यौमिद्दीन की ऊपर भी अगर हम से बुलवाया जाए तो इसी जगह पर जलसा कराया जाए और रोजाना 2-2 घंटे की तकरीर कराई जाए, तो हम जैसे लोग सिर्फ मालिक यौमिद्दीन की ऊपर 3 महीने बोल सकते हैं। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन का नंबर नहीं। हम जैसे कम इल्म, कम पढ़े लिखे लोग 3 महीना जब इसी पर बोल सकते हैं, तो जो बहुत ज्यादा काबिल और पढ़े लिखे उलमा है वो कितना ज्यादा बोल सकते हैं। लेकिन हम इतना ज्यादा वक्त आपका नहीं लेंगे। सिर्फ तसव्वुर कीजिएगा, इधर आप अपना दिमाग लगाइए, नॉर्थ यूपी के ईस्ट एरिया के अंदर पानी का एक सैलाब आता है और वो सैलाब इतना खतरनाक था कि कई लोगों को बहा कर ले गया, कई बच्चों को उसने पानी में गर्क कर दिया, मवेशी पानी में बह गए, जितने 4 पैर वाले जानवर थे, भेड़, बकरियां, भैंसे, गाय, पानी में बह गए, मारे गए। कुछ लोग अपना इलाका छोड़ रहे हैं, कुछ ऐसे हैं जो उसी में फंस गए हैं।
ऐसे मंजर को देखे। और जब सैलाब थोड़ी देर के लिए रुका, थोड़ी देर के लिए जब सैलाब रुका तो मंजर इतना भयानक था उस गांव का, बस्ती का मंजर इतना भयानक था कि उस भयानक मंजर को लोग देख रहे हैं कि ये क्या हुआ, ये घर कितना मजबूत था लेकिन आज ढह गया, ये कितना अमीर आदमी था जिसका माल बह गया। कुछ लोग हैं जो सैलाब में फंसे हुए हैं, अपने माल को और अपने बच्चों को अपने समेटे हुए हैं, लेकिन कश्तियां नहीं है, नाव नहीं है, निकल नहीं सकते हैं। इस भयानक मंजर पर एक आदमी की नजर पड़ती है कि पानी में आधे से ज्यादा डूबा हुआ एक पेड़ है, एक दरख्त है जो आधे से ज्यादा डूब गया है पानी के अंदर। लेकिन जब उसने डूबे हुए उस पेड़ पर नजर डाली तो उसकी एक ब्रांच पर, उस पेड़ के एक टहनी से लगा हुआ एक मजबूत टहनी पर एक आदमी बैठा हुआ है, और जिस डाल पर आदमी बैठा हुआ है उसी डाल के ऊपर एक खतरनाक और जहरीला सांप भी मौजूद है। सैलाब इतना खतरनाक था, सांप इंसान का दुश्मन और इंसान सांप का दुश्मन। इंसान सांप को देखता है तो फौरन मारने की कोशिश करता है, और सांप जब अकेले में किसी इंसान पर हावी हो जाए तो उसको डंक मारने की कोशिश करता है, डसता है। लेकिन हैबत सैलाब की इतनी ज्यादा है कि सांप इंसान को देख रहा है और उसी टहनी पर, उसी डाल पर आदमी सांप को देख रहा है, लेकिन आदमी सांप को नहीं मारता है और सांप इंसान को नहीं डस रहा है। वो जानता है कि नीचे पानी है, अगर ये आदमी गिरा तो ये मरेगा, और सांप भी जानता है कि अगर हम गिरे तो हम मरेंगे। इस मंजर को देखकर इंसान न सांप को मार रहा है, न सांप इंसान को मार रहा है। कुछ लोग दूर से इस मंजर को देख रहे हैं। तसव्वुर कीजिए कि सैलाब इतना भयंकर, इतना खतरनाक, और इस मंजर को कुछ लोग दूर से देख रहे हैं। लेकिन ऐसे मंजर पर जहां सांप भी इंसान को डसने की कोशिश नहीं कर रहा है, यहां ऐसे दुनिया परस्त और दुनिया तलब लोग और कुत्ते के जानवरों जैसी सिफत रखने वाले लोग ऐसे भी थे, जहां आए और इन लोगों से कहने लगे कि तुम सैलाब में फंसे हो, हम तुम्हारी मदद के लिए आए हैं, तुम अपना माल हमारे हवाले कर दो, हम इनकी हिफाजत कर लेंगे, और जब तुम्हें इस मुसीबत से छुटकारा मिले तो हम तुम्हारा माल तुम्हें वापस कर देंगे। और इन भोले भाले मुसीबत में फंसे हुए लोगों ने अपना सामान, अपना सोना चांदी जो बचा सके थे, उन्होंने इन लोगों के हवाले कर दिया, और ये रफू चक्कर हो गए, लेकर भाग गए। गौर कीजिए, उन मजबूर लोगों की मजबूरी का भी फायदा इन लोगों ने उठाया। जहां एक सांप इंसान को डसने की हिम्मत नहीं कर रहा है, और जहां एक इंसान सांप को मारने की हिम्मत नहीं कर रहा है, वहां ये इंसान कितना गिर चुका है। वहां ये दुनिया तलब इंसान और दुनिया परस्त इंसान, नाजायज माल को कमाने वाला और दुनिया की मोहब्बत को रंगने वाला, ये इंसान कितना नालायक और कितना बड़ा कमीना है, जो ऐसे मौके पर भी मजबूर लोगों की मजबूरी को न समझ सका और उनका माल लेकर फरार हो रहा है। आप अंदाजा लगाइए, सोचिए कि इंसान कितना ज्यादा मफाद परस्त हो चुका है। ये सांप से ज्यादा जहरीला हो चुका है। सांप अपने जहर से इंसान को डसना छोड़ रहा है, लेकिन ये कमीना इंसान अपनी कमीनगी इंसान से नहीं छोड़ रहा है। ये सोचिए और तसव्वुर कीजिए कि इंसान कितना गिर चुका है कि एक मौके पर सांप भी इंसान को काटने की जरूरत नहीं कर रहा है, लेकिन इंसान इंसान को काट रहा है, इंसान इंसान को डस रहा है, और ऐसे मौके पर भी उसका पैसा छीनकर, उसकी दौलत लेकर ये भाग जाते हैं, ये कहकर कि अभी तुम मुसीबत में हो, हमारे हवाले कर दो, जब तुम्हारी मुसीबतों के दिन खत्म होंगे हम तुम्हारे हवाले कर देंगे, और उसके बाद उनका पता नहीं चलता। इस दुनिया की दौलत ने हमें इतना हमें बर्बाद कर दिया, बिल्कुल कुत्ता सिफत इंसान बना दिया। इसीलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया, यूशिकुल उमम अन तदा अलैकुम कमा तदा अला क़िसतिहा, तुम्हारे ऊपर एक ऐसा जमाना आ जाएगा, तुम्हारे ऊपर एक ऐसा जमाना आ जाएगा कि
جیسے بھوکے لوگ دسترخوان کے اوپر ٹوٹ پڑتے ہیں اسی طریقے سے تمام لوگ تمہارے اوپر ٹوٹ پڑیں گے. صحابہ اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں جیسے بھوکے لوگ دسترخوان کے اوپر ٹوٹ پڑتے ہیں ویسے ہی دنیا ساری کی ساری دنیا تمہارے اوپر ٹوٹ پڑے گی. آپ دیکھ لیجئے یہ ٹوٹنا ہی تو ہے, یہ ٹوٹنا ہی تو ہے. پیٹرول 100 کے پار, ڈیزل بھی اسی کے مقابل, گیس سلنڈر کی قیمت, سرسوں کے تیل کی قیمت, یہ ساری قیمتوں کو آپ ایک طرف رکھیے, لیکن اس کے باوجود ہم پریشانیاں اٹھا لیں گے, سب کچھ برداشت کر لیں گے, لیکن ووٹ ہم انہی کو دیں گے. یہ کیا ہے؟ تسلط دیکھیے, وہ زہر کھولنے میں کامیاب ہو گئے اور سب کو ایک پلیٹ فارم پر لے آئے. ہم یہی ڈھونڈتے رہے کہ ہمارا کون ہے, ہماری آواز کون اٹھا رہا ہے, ہمیں حق کون دلا رہا ہے. تم حق کی بات کر رہے ہو, اپنا وجود بچانے کی فکر کرو. اب تو ہم اسی میں ابھی پڑے ہوئے ہیں. اور کسی چینل والے نے ہمارا انٹرویو لیا, کہا کہ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں کہ جرجی صاحب کیا بی جے پی مسلمانوں کو برباد کر رہی ہے؟ میں نے کہا نہیں, بی جے پی مسلمانوں کو کبھی برباد کر ہی نہیں سکتی. یہ آپ غلط سوچتے ہو کہ بی جے پی آ جائے گی ہمیں برباد کر دے گی. نہیں, جس دن بی جے پی مسلمانوں کو برباد کرے گی اس دن بی جے پی خود برباد ہو جائے گی. یہ سوچو, بی جے پی کبھی مسلمانوں کو برباد نہیں کرے گی, کیونکہ جب مسلمان برباد ہو جائیں گے تو پھر وہ کس کے نام پر حکومت کرے گی؟ وہ مسلمانوں کو باقی رکھے گی, وہ مسلمانوں کو بچائے گی, وہ مسلمانوں کی حفاظت بھی کرے گی, کیونکہ انہی کو رسوا کر کے, انہی مسلمانوں کو بدنام کر کے اس کو حکومت چلانا ہے. وہ مسلمانوں کو برباد نہیں کرے گی. مسلمانوں کو برباد کرنے کے بعد پھر وہ حکومت کس پر کرے گی؟ اس کو حکومت میں باقی رہنے کے لیے مسلمانوں کو باقی رکھنا ضروری ہے. اس لیے آپ یہ تصور مت کریے کہ ہمیں بی جے پی برباد کر دے گی. نہیں, پریشان کرے گی, برباد نہیں کرے گی. پریشان کرے گی, دھوا کھڑا کر کے ہمیں انڈیا سے نکالا جائے گا, این آر سی CAA آئے گا, یہ سب ہلکا کھڑا کر کے آپ کو پریشان کرے گی. دیکھا نہیں آپ نے جتنا ہی لوگوں نے گائے کے نام پر ہم کو برباد کیا, بدنام کیا, گائے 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 گائے. لیکن آج گوگل پہ ڈالیے اور یوٹیوب پہ سرچ کیجئے ہندوستان کے اندر سب سے بڑا گائے کے گوشت کا ویاپاری کون اور گائے کو کاٹنے والا کون؟ تو الحمدللہ ثم الحمدللہ اس میں کسی مسلمان کا نام نہیں بلکہ ایک بی جے پی کے نیتا کا نام ہے. یہ صرف ہمیں بدنام کرتے ہیں, گائے گائے گائے. اللہ تعالیٰ نے ایسا کر دیا کہ لو پیو گائے کا پیشاب اور کھاؤ گائے کا گوبر. ایسی جگہ پہنچا دیا ہے کہ تم مسلمانوں سے گائے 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 کرتے ہو. پڑھو, ابھی ہمارے یہاں ایک علاقے میں مودی جی نے کیا کہا تھا, جو پشو دودھ نہیں دیتے یعنی بیل, ان کی گوبر کو بھی اتنا قیمتی بنا دیں گے کہ لوگ اس کو سڑک پہ پڑا ہوگا تو اٹھا کے اپنے گھر لے جائیں گے, اس سے بھی پیسہ آئے گا. مشین پتہ نہیں رات میں سپنے میں کون بتاتا ہے ہمارے دیش کے چوکیدار, گوبر سے بھی پیسہ آئے گا. ہم 5 سال انتظار کریں گے کیسے آتا دیکھیں گے. تو یہ حالت ہے ہماری, ٹوٹ پڑیں گے سارے لوگ تمہارے اوپر. صحابہ نے کہا کیا اس وقت ہم تعداد میں کم ہوں گے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا نہیں, اس وقت تم تعداد میں کم نہیں ہوگے, تمہاری تعداد بہت زیادہ ہوگی. لیکن بیکار, جیسے سمندر میں کوڑا کرکٹ پڑا ہوتا ہے, لہر آتی ہے, موج آتی ہے, کوڑا کرکٹ کو بھگا لے آتی ہے, ایسی دنیا کی ساری قومیں تمہیں جہاں چاہیں گی وہاں لے جائیں گی, جیسے چاہیں گی ویسے نچائیں گی. بنگال والوں, ہمارے اور آپ کے گھر کی لڑکیاں ٹیکا لگاتی ہیں, ٹیکا, اور یہ چیز ہم نے صرف بہار اور بنگال میں دیکھی ہے. یہ غیر مسلموں کی مشابہت ہے. آپ اپنے گھر میں اپنی بہنوں, بیٹیوں, بیویوں سے کہو کہ یہ ٹیکا لگانا بند کریں. بندی لگاتی ہے یہ. من تشبہ بقوم فہو منہم, جو جس قوم کی مشابہت کرے گا قیامت کے دن اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا. کیا آپ چاہتے ہیں کہ ہماری اور آپ کی ماں, بہن, بیٹیاں کل قیامت کے دن غیر مسلموں کے ساتھ اٹھائی جائیں؟ دنیا, اللہ کے نبی نے پوچھا, یہ کہا, فرمایا کہ ایسا کیوں؟ کہ دنیا و کراہیت الموت, اللہ رب العالمین دنیا کی محبت تمہارے دلوں میں ڈال دے گا. آج دنیا کی محبت ہمارے دلوں میں ڈال دے گا. کہیں سے بھی ملے مال, بس مال آئے, اور جتنا آئے وہ ہم تک رہے, ہم آپ کو نہیں دیں گے. اس دنیا کی ہرس نے اور لالچ نے ہمیں بالکل کتا بنا دیا. ہمارے اور آپ کے گاؤں میں ایک بیل مرا پڑا ہے, ایک بیل مر گیا ہے. سنیے,
ایک مثال، ایک بیل مر گیا ہے اور اس مرے ہوئے بیل کے پاس ایک کتا آیا ہے اور اس مرے ہوئے بیل کا گوشت نوچ نوچ کے کھا رہا ہے۔ اس مرے ہوئے بیل کی بدبو دوسرے کتوں کو لگی، دوسرے کتے بھی اس مرے ہوئے بیل کا گوشت کھانے آ رہے ہیں، لیکن یہ کتا جس نے سب سے پہلے اس بیل کے گوشت پر بل مارا، وہ کتا جب دوسرے کتے کو آتا ہوا دیکھتا ہے تو بھونکتا ہے، اپنا دانت دکھاتا ہے، اپنا پیر اٹھاتا ہے اور بھونک بھونک کر اس کتے کو وہاں سے بھگا دیتا ہے۔ اس کتے سے پوچھو کہ تو کتنا گوشت کھا لے گا؟ 2 کلو، 3 کلو، 4 کلو، زیادہ سے زیادہ 5 کلو، لیکن یہاں تو 3 کنٹل ہے۔ مرا ہوا بیل، اس کا وزن 3 کنٹل ہے، تو کتنا کھا لے گا؟ 2 کلو، 3 کلو، 4 کلو، زیادہ سے زیادہ 5 کلو، لیکن کتے کو یہ گوارا ہے کہ بقیہ گوشت بیکار ہوتا ہے، ہو جائے، لیکن دوسرے کتے کو ہم نہیں کھانے دیں گے۔ آج یہی صفت ہمارے اندر آ گئی ہے۔ یہ سننا پڑے گا تمہیں نہیں، تمہارے باپ کو بھی سننا پڑے گا۔ ساری دولت ہمیں مل جائے، لاٹری خریدی، لگ گئی اور 5 لاکھ مل گئے، اب اس 5 لاکھ میں ہم کسی اور کو نہیں دے سکتے ہیں، اس کو کہتے ہیں کتا۔ IPL میں سٹا لگایا، جیت گیا 5 لاکھ، اب ہم ہی کے پاس ہے، دوسرے کے پاس نہیں، اس کو کہتے ہیں مرے ہوئے بیل کا گوشت کھانے والا کتا۔ میں بولوں گا یہ، اور اس کے باوجود جو کھیلے گا وہ سوچے گا کہ مولانا جرجیز نے کتا کس کو کہا تھا۔ تصور کرو کہ ہماری حالت کیا ہو چکی ہے، جبکہ حالت یہ تھی کہ ایک صحابی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے اور کہتے کہ اللہ کے نبی میرے چند غلام ہیں، میں نے ان کو خریدا ہے، میرے چند غلام ہیں، کبھی کبھی وہ ہمارے مال میں خیانت کرتے، کبھی کبھی وہ ہم کو جھوٹ بولتے اور دھوکہ دیتے، میں ان کی خیانت کرنے پر ان کو تھوڑی بہت سزا بھی دیتا ہوں، مارتا بھی ہوں۔ اے اللہ کے نبی کیا یہ ظلم تو نہیں ہے؟ بھائی وہ خیانت کرتے ہیں، چوری سے ہمارا مال چرا لیتے ہیں، دھوکہ دیتے ہیں ہمیں، اگر میں ان کو مارتا ہوں تو قیامت کے دن مجھ سے حساب و کتاب تو نہیں ہوگا؟ دیکھ رہے ہیں آپ یہ سوال، قیامت کے دن کوئی حساب و کتاب تو نہیں ہوگا ہم سے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے دن ترازو لائی جائے گی۔ اس صحابی سے کیا کہہ رہے ہیں؟ ادھر سنو، اس صحابی سے کیا کہہ رہے ہیں؟ قیامت کے دن ترازو لائی جائے گی اور اس ترازو کے اندر ان کی خیانت، ان کا دھوکہ رکھا جائے گا، جو انہوں نے تمہارے مال کی چوری کی ہے اور تمہارا مال چرایا یا دھوکہ دیا اس کو ایک طرف رکھا جائے گا، اور تم نے ان کو مارا ہے، سزا دی ہے، اس سزا کو ترازو کے دوسرے پلڑے پہ رکھا جائے گا، اور جب ترازو اٹھائی جائے گی اگر تمہاری سزا اٹھ گئی اور ان کے دھوکے کا پلڑا چھپ گیا تو ان کو سزا ملے گی جہنم کے اندر، اور اگر تم نے ان کو مارا، اگر تمہارا ظلم کا پلڑا چھپ گیا اور ان کا دھوکہ اور ان کی خیانت کا پلڑا اٹھ گیا تو قیامت کے دن تمہیں سزا دی جائے گی، یعنی تم نے ان کو ان کے دھوکے اور ان کی خیانت سے زیادہ سزا ان کو دی ہے تو تمہیں سزا دی جائے گی جہنم کے اندر۔ یہ صحابی کہتے ہیں اللہ کے نبی یہ تو بڑا عجیب معاملہ ہے، یہ تو بڑا عجیب معاملہ ہے، تب تو پھر پتہ نہیں ہماری سزا کتنی زیادہ ہوگی، اب تو بہتر یہی ہے کہ اپنے آپ کو جہنم کے عذاب سے بچانے کے لیے میں ان تمام غلاموں کی چھٹی کر دوں، ان کو میں رہا کر دوں، ان کو آزاد کر دوں۔ وہ صحابی دوسرے دن آتے ہیں اور کہتے ہیں اے اللہ کے نبی آپ گواہ رہیے میں نے اپنے سارے غلاموں کو آزاد کر دیا۔ یہ ہے جہنم کا ڈر، یہ ہے حساب و کتاب کا ڈر جو ہمارے اندر نہیں ہے، ہونا چاہیے، ہمارے اندر نہیں ہے، ہونا چاہیے۔ میرے پیارے ساتھیوں، انہوں نے سوچا ہم نے ان کو جو سزا دی کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کے جرم سے زیادہ ہو اور پھر ہمیں جہنم میں ڈالا جائے۔ انہوں نے سارے قیدیوں کو، سارے غلاموں کو آزاد کر دیا، سارے غلاموں کو آزاد کر دیا۔ میرے بھائیوں، حضرت عثمان غنی نے اپنے غلام کا کان مروڑا، ایک دن کہنے لگے ادھر آؤ، میں نے ایک دن تمہارا کان مروڑا تھا، آج تم بھی اپنا بدلہ لے لو، قیامت کے دن میں بدلہ نہیں دے سکتا۔ اس غلام نے کہا نہیں آپ آقا ہیں، آپ ہمارے مالک ہیں، ہم آپ سے بدلہ نہیں لیں گے،
अमीरुल मोमिनीन ने कहा नहीं नहीं, तुम्हें इंतकाम लेना होगा। इन्होंने कहा तुम मेरे मालिक हो, मैं कैसे इंतकाम लूं, आपको कैसे कान मरोड़ो। हजरत उस्मान गनी कहते हैं जाओ, मैंने तुम्हें आजाद कर दिया, आज के बाद तुम मेरे गुलाम नहीं हो, क्योंकि इसके तुम रहोगे मैं फिर किसी गलती पर तुम्हारा कान मरोड़ दूंगा। ऐसा न हो कि कयामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे इसका भी हिसाब देना पड़े। उन्होंने अपने गुलाम को आजाद कर दिया। मेरे प्यारे साथियों, एक सहाबी वो थे जो नमाज पढ़ने लगे और नमाज ही के अंदर उनका ख्याल उनके बाग में चला गया। मेरे बाग में कितने खजूरों के पेड़ हैं, ये खजूरों के पेड़ जब खजूर पैदा होंगे तो बाजार में इतने इतने का खजूर बिकेगा, हमें इतना प्रॉफिट होगा। ये पढ़ते ये सोचने लगे और रकात भूल गए, रकात भूल गए। 4 रकात वाली नमाज या तो 3 पढ़ ली या 5 पढ़ ली, भूल गए। वो आए कहने लगे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा हो गया है। आपने कहा हो जाता है, कभी कभी भूल चूक हो जाती है। लेकिन इस सहाबी ने सोचा कि इस बाग की वजह से, जो खजूरों का बाग है, इस बाग की वजह से मेरा दिमाग बढ़ गया है, इसकी पैदावार पे चला गया है। ये बाग रहेगा तो मैं बार बार सोचता रहूंगा और मैं नमाज में भूलता रहूंगा, यानी नमाज में ज्यादा दिमाग नहीं लगेगा, बाग की तरफ दिमाग लगेगा। आते और अल्लाह के नबी से कहते हैं कि अल्लाह के नबी, मैं अपना पूरा का पूरा बाग सदका कर रहा हूँ, खैरात कर रहा हूँ, मैं इस बाग ही को नहीं रखूंगा जो नमाज में डिस्टर्ब करता है, जो बाग को ही तो हम अल्लाह के राह में सदका खैरात कर रहे हैं, इसको गरीबों और मिस्कीनों में इसके फल बांट दो। हमें नहीं चाहिए ऐसा बाग जो कयामत के दिन अल्लाह के सामने हमें इसका जवाब देना पड़े, अल्लाह के सामने उसके जवाब हम दे हो जाए। ये बात हमें नहीं चाहिए जो बार बार हमारी रकातों को भुलवा रहा है। मेरे भाइयों, ये थे जहन्नम के अज़ाब से डरने वाले और कयामत के दिन की फिक्र करने वाले। ये लोग थे हिसाब और किताब से डरने वाले। मालिक यौमिद्दीन, वो कयामत के दिन का पूरा पूरा मालिक है और उस दिन हमें हिसाब और किताब देना होगा उस रब के सामने। 2.25 घंटे की इस तकरीर के बाद कल तो मुझे 10:30 बजे टाइम मिल गया, आज मुझे 11:30 पे आपने टाइम दिया, जबकि कहा यह गया था कि 11 बजे दे देंगे, लेकिन फिर भी लेट कर दिया। बंगाल में आमतौर पर जल्द से 12 साढ़े 12 बजे से ज्यादा नहीं चलते, आज तो फिर भी 1:15 बज गया है। तो मेरे प्यारे साथियों, इससे ज्यादा जलसा होना भी नहीं चाहिए, लेकिन अभी आप बैठिएगा, जाइएगा नहीं। मैं एक बात और सुना देता हूं आपको, और वो बात क्या है, तसव्वुर कीजिए कि वो क्या जज्बा था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं, कोई है जो 100 ऊंट अल्लाह की राह में दे, मैं जमानत देता हूं कि वो जन्नत में जाएगा। उस्मान गनी उठे कहते हैं कि 100 ऊंट मैं दे रहा हूं। आपने कहा लोगों, उस्मान ने 100 ऊंट दे दिए, उस्मान के अलावा कोई है जो 100 ऊंट और दे। हजरत उस्मान दोबारा उठते कि 100 और दे रहा हूं। आपने कहा लोगों, उस्मान के अलावा कोई और देगा। फिर उस्मान उठे कि मैं 100 और दे रहा हूं। अल्लाह के नबी ने कहा उस्मान तुम 300 दे चुके हो, अब तुमसे नहीं, उस्मान के अलावा कोई और है। फिर उस्मान उठे कि मैं 100 दे रहा हूं। आपने कहा उस्मान अब बस करो, 400 हो गए, तुमसे नहीं, उस्मान के अलावा कोई और है। फिर उस्मान उठे कि मैं 100 और दे रहा हूं। बार बार दूसरा उठने का नंबर ही नहीं दे रहे, उस्मान ही पहले उठ जाते। 7 बार कहा, 7 बार उस्मान ने दिया। अल्लाह के नबी को चुप होना पड़ा, ये सोच करके आप मैं जितना कहूंगा यही उठेंगे, दूसरा कोई उठेगा ही नहीं। तो आपने फरमाया लोगों, 700 ऊंट देकर उस्मान ने आज इतना बड़ा नेक काम किया है, इतना बड़ा नेक काम किया है कि अल्लाह ने अभी जिब्रील को भेजकर फरमाया उस्मान से कह दो, मा ज़र्रा उस्मान, मा ज़र्रा उस्मान, मा ज़र्रा उस्मान, मा मिला बादल यौमी कत्तु। आए उस्मान, के बाद अगर तू एक भी नमाज न पढ़ेगा, एक भी नेक काम नहीं करेगा, फिर भी अल्लाह तुझे जन्नत देकर रहेगा। इतना बड़ा नेक काम, सदका और खैरात का मामला देख रहे हैं, इसी से तो जन्नत मिलती है। मस्जिद नबी जब बनकर तैयार हुई तो शायद आप न जानते हो, मैं आपको बताऊं, मस्जिद नबी बनने के बाद 4 महीने तक अंधेरे में नमाज हुई। सहाबा के पास इतना तेल नहीं था कि वो चिराग जला सके। मगरिब की, ईशा की और फजर की नमाज भी अंधेरे में पढ़ी जाती थी। 4 महीने तक उसमें चिराग नहीं जला। एक दिन अल्लाह के नबी ईशा की नमाज पढ़ाने के लिए जब मस्जिद नबी में गए तो क्या देखते हैं, रोशनी आ रही है, चिराग जल रहा है। आप जब मस्जिद के अंदर गए तो सारे सहाबा सफ लगाए बैठे हैं,
चिराग की रोशनी में साहबा के चेहरे दिख रहे हैं। आपने पूछा किसने चिराग जलाया? हजरत तमीम दारी उठते हैं, कहते हैं अना या रसूल अल्लाह, मैंने। अल्लाह के नबी मेरे पास कुछ तेल ज्यादा आ गया था, मेरे घर का खर्चा चल गया, बाकिया तेल में ले आया। अल्लाह के रसूल चिराग जल गया, अब इंशाअल्लाह कई दिन तक चिराग चलता रहेगा, क्योंकि जितना जायद तेल था वो मैंने मस्जिद में लाकर दे दिया। आपने नमाज पढ़ाई उस रोशनी में, और चिराग की रोशनी में नमाज पढ़ाने के बाद जब आप खड़े हुए नमाज के बाद, तो आपने कहा लोगों, तमीम दारी ने आज मस्जिद में तेल लाकर चिराग जलाया। आज तमीम दारी ने सिर्फ इस मस्जिद को रोशन नहीं किया, इस मस्जिद को नहीं चमकाया, कद नव्वरतल इस्लाम, आज तमीम दारी ने पूरा इस्लाम चमका दिया है, आज पूरे इस्लाम को रोशन कर दिया है, आज पूरा इस्लाम जगमगा गया है। एक चिराग चलाने की वजह से अल्लाह के नबी ने कहा पूरा इस्लाम जगमगा दिया है। गौर करो कि आपके यहाँ जो मस्जिद बन रही है, जो सहन बिछ रहा है, जो लेंटर पड़ रहा है, इसमें अगर आप ताउन देते हैं तो कितना बड़ा सवाब है, कितना बड़ा कार्य खैर है। होना तो ये चाहिए कि जर्जीस साहब ये कहें है कोई जो पूरा का पूरा खर्चा उठाने के लिए तैयार हो, और एक आदमी उठे और कह दे कि मैं देने के लिए तैयार हूं, और मैं ये कहूं कि अब इनसे नहीं दूसरे से कह रहा हूं, कोई और है जो इतना दे, और फिर वही आदमी उठे और कहे कि मैं और इतना दे रहा हूं। तो जर्जी साहब चढ़ाओ नहीं, हम चढ़ने वाले नहीं। हम कहां चढ़ा रहे हैं? हमें मालूम है कि हमारा ईमान वैसा है भी नहीं, हम जानते हैं कि उस तरीके का ईमान है भी नहीं हमारे पास, हम चढ़ने वाले भी नहीं है, इसलिए मैं किसी एक को मजबूर भी नहीं कर रहा हूं। अदालत, मसावत, बराबरी दुनिया के अंदर आज तक किसी कौम ने नहीं किया। ये याद रखना होगा तुम्हें, मालूम ना हो तो मालूम करना होगा। उठाओ तारीख पढ़कर, जब ईरान हजरत साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह तआला ईरान के गवर्नर बने, चूंकि हजरत साद ने ईरान को फतह किया था। हजरत साद ईरान के गवर्नर बनाए गए। हजरत साद ने जब देखा कि मैं गवर्नर बन चुका हूं, तो उसके बाद उन्होंने अपने बॉडी गार्ड कायम किए, बॉडी गार्ड्स रखे कि लोग आएंगे तो पहले बॉडी गार्ड्स को पूछेंगे तब मुझसे मिलने आएंगे। हजरत उमर फारूक को पता चलता, उस वक्त अमीरुल मुमिनीन, उस वक्त के खलीफा उमर फारूक थे। हजरत उमर फारूक ने कहा कि साथ हजरत बिलाल हबशी को एक चिट्ठी लिख कर देते, एक चिट्ठी, उस चिट्ठी को देते कि जाओ साद इब्न अबी वक्कास को दे देना। और सबसे पहले बिलाल, कौन थे बिलाल? काले कलोटे, कोई मंतरी के बेटे नहीं थे, कोई संतरी के बेटे नहीं थे, कोई मुखिया मिंबर का चहीता नहीं था। मुखिया जी आएंगे तो लीजिए कुर्सी, हम मुखिया जी के पास बैठ गए तो शान समझते, हम मौलाना अब्दुल्ला के पास बैठ गए तो समझते कि अरे किनके पास बैठ गए, मौलाना के पास। मौलाना नियामत है, मौलाना है तो मदरसा है, मौलाना रहेंगे तो मदरसे की आप यारी करेंगे। लाजिम मलजूम है, अगर मौलाना खत्म हो गए, उलमा खत्म हो गए, तो मदरसे को कौन आबाद करेंगे? मदरसे खत्म हो जाएंगे, आपका कुरान खत्म हो जाएगा, आपका कुरान खत्म हो जाएगा, आपके अकीदे खत्म हो जाएंगे, आपका अकीदा खत्म हो जाएगा, आप अल्लाह से भी दूर हो जाओगे, आप फिर काफिर मुशरिक बनकर मरोगे। ये पैगाम कुरान का। इसीलिए दुनियादार ओहदे पावर वाले की कोई फजीलत और कोई मकाम अल्लाह की नजर में नहीं है, बल्कि अल्लाह की नजर में अगर किसी के मकाम, किसी की फजीलत है तो उसके काम की वजह से। इसलिए बड़ी खूबसूरत अंदाज में इस मंत्र में समझाया। मैंने कई जगह कहा शुद्रो ब्रह्मण तामिति ब्रह्मणश्चैति शुद्रताम क्षेत्रियो याति वित्रत्वम विघादिरी चमसते चचा सैक एवात्रपति परजानाम कथम पुनर्जा दिकिरता पर भेदः। साफ लफ्जों में कहा कि हर आदमी को एक ही ईश्वर ने, एक वो देवः, एक ही ईश्वर ने जब पैदा किया है, तो फिर यहाँ दुनिया के अंदर में लोग इतने अलग अलग क्यों बट गए जी? क्यों बट गए? हमारे यहाँ कोई सैयद हो, कुरैश हो, अंसारी हो, शेख हो, चौधरी हो, तेली हो, फला हो, फला हो, फला, सब कोई मस्जिद में जाएगा, नमाज एक सब में खड़ा होकर पढ़ेगा, और सब कोई कुरान करीम की तिलावत कर सकता। लेकिन हमारे हिंदू भाइयों में नहीं। कहां से लाओगे इस बीमारी का इलाज?
नरसिंहानंद तिवारी जी दासना के मठ में बैठकर तो बड़े बड़ी बातें आपको बोलना आता है, कहां से लाओगे इस भेदभाव का इलाज? आना पड़ेगा मोहम्मद के दामन में, तुम्हें आना पड़ेगा कुरान के औराक में, तुम्हें इलाज मिलेगा। तुम्हें आना पड़ेगा अबू बकर की जिंदगी में, उमर फारूक की जिंदगी में आना पड़ेगा, हजरत खालिद बिन वलीद की जिंदगी में आना पड़ेगा। इल्जाम लगाना बंद करो। पूरा का पूरा बगदाद, पूरा का पूरा इराक, पूरा का पूरा मुल्क शाम कैसे इस्लाम में आया? मैंने आज तारीख पढ़ी है। आज अब से पहले मैंने कहीं नहीं बोला, लेकिन आज बोलता हूं डंके के चोट पर। पूरा का पूरा इराक इस्लाम की अच्छाई को, बराबरी को देखकर कलीमा पढ़ा था। हजरत खालिद बिन वलीद गए थे, इराक को फतह किया था। वहां के लोकल लोगों को लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए छोड़ दिया जाता है। उसके बाद फिर मुल्क शाम आते, मुल्क शाम को कब्जा किया तो मुल्क शाम के अंदर, वहां पर मुल्क शाम में पोप थे, पोप और पादरी यानी ईसाई और यहूदी के बड़े रहनुमा थे, और वो उस वक्त के हुक्मरानों की चापलूसी करते थे। चापलूसी मतलब उनकी गुलामी करते थे। उस वक्त के एमपी, इलाके के एमएलए, इलाके के मुखियाओं के तलवे चाटते थे, क्योंकि वहां से पैसे मिलते थे। वो पोप और वो पादरी, यहूदी और ईसाई धर्म के आलिम, उनके गुरु को कहा जाता है। वो हमेशा से क्या बोलते, वो हमेशा से अपने कौम के लोगों को डरा कर रखते थे कि अरे ये मुखिया जी बहुत अच्छा है, अरे ये एमएलए साहब बहुत अच्छा है, ये एमपी साहब बहुत अच्छा है, इसलिए कि ऐसा ऐसा करता है। तो लोगों के बीच में हर तकरीर में उनकी तकद्दुस को बयान करते, तो लोग हमेशा बेचारा मजबूर होकर डरे रहते थे। मुखिया मेंबर साहब कहीं केस में न डाल दें, अंदर न डाल दें, इसीलिए वो उनसे डरते और अपने पोप और अपने पादरी के खिलाफ आवाज नहीं बुलंद करते थे। लेकिन जब हजरत खालिद बिन वलीद गए इराक में, जब हजरत खालिद बिन वलीद पहुंचे हैं मुल्क शाम में, यहाँ जाने के बाद वो जो कर्रो फर था, तानाशाही थी, वो जो पोप की तकद्दुस झूठी बातें और वो मुखिया मिंबर का ज़दो-ख़ौफ़ था, वो जो तानाशाही थी कि मैं तुम्हारा रब हूँ, मैं जो कहूंगा वही होगा, वो डरे सहमे रहते थे। आजादाना जिंदगी नहीं थी उनकी, हमेशा से पिसते हुए चले आ रहे थे। हजरत खालिद बिन वलीद ने कहा कि हर कोई आजाद है, किसी पोप की नहीं चलेगी, किसी पादरी की नहीं चलेगी, किसी मुखिया मिंबर की नहीं चलेगी, बल्कि हर कोई आजाद है, हर कोई पर्सनल जिंदगी के अंदर मेहनत करता है, कोई किसी का गुलाम नहीं है। हर कोई अपने रब की, अपने परमात्मा की इबादत करो और हमें टैक्स देते रहो, अमन और शांति के साथ रहो। जब हर किसी के साथ जब मसावात और बराबरी का मामला देखा तो इराक और शाम के टोटल यहूदी और क्रिश्चियन, वहां की यहूदियत और सहूनियत तब्दील हो जाती है। हजरत खालिद बिन वलीद के दरबार में पहुंचकर कहते हैं, ए खालिद बिन वलीद, हमने तो सुना था कि मोहम्मद है जो अमन परस्त है, मोहम्मद है जो सबके लिए बराबर पैगाम रखते हैं, बराबर भेदभाव उनके दिलो दिमाग के अंदर नहीं है, बल्कि बराबर की उनसियत मोहब्बत करते हैं। आज हमें देखने को मिला, आज हमारे दिल से खौफ निकल गया, आज हमने बराबरी को, इंसाफ को देखा है। इसलिए जिस धर्म को आप लेकर आए, बताइए क्या करना होगा? पूरा का पूरा इराक, भारत के करप्ट मीडिया, तारीख पढ़ो इराक की, तारीख पढ़ो मुल्क शाम की, तारीख पढ़ो अंदलुस की, तारीख पढ़ो यरूशलेम की। हजरत उमर फारूक गए थे, लेकिन उनके गुलाम ऊंट पर बैठे थे और हजरत फारूक आजम नीचे ऊंट की नकेल हाथ में लेकर जा रहे थे। तो लोगों ने कहा कि वाह, कितना खूबसूरत, नीचे गुलाम जा रहा है, खादिम जा रहा है, और ऊपर ये इनके गुरु बैठे हैं, काले काले होंठ हैं, पूरी काली शक्ल है, हालांकि वो खादिम उनके ऊपर थे। क्यों? बारी उनकी बैठने की थी। 700 मील का सफर तय करके यरूशलेम पहुंचे थे उमर फारूक। उनकी इस चीज को देखकर अबू उबैदा ने कहा कि अरे वो हुक्मरान नहीं है, वो नहीं है, गुरु नीचे है, हुक्मरां अमीर हमारे नीचे, खलीफा हमारे जो अमीरुल मोमिनीन है वो नीचे है।
ان کے اس فعل کو دیکھ کر یروشلم کے ہزاروں کی تعداد میں کرسچنوں نے سر جھکا دیا. سر مطلب یعنی یہ کہا اے امیر المؤمنین، ہم نے اتنا بڑا بادشاہ، اتنا دل والا بادشاہ آج تک ہم نے نہیں دیکھا. ہم نے تو سنا تھا کہ عمر وہ ہے جو تلواروں سے بات کرتے ہیں. ہم نے تو سنا تھا کہ عمر فاروق وہ ہے جنہیں دیکھ کر دشمن اپنا راستہ بدل دیا کرتا ہے. اسی لیے ہم آج آپ کو یہ لیجئے چابی، بیت المقدس کی چابی لیجئے. یروشلم میں، فلسطین میں کوئی ظلم و زیادتی نہیں ہوئی تھی. چیخنے والوں کی تلواروں والا دھرم ہے. پڑھو نا قرآن، لا اکراہ فی الدین. The truth stands out from the error, clear from the error. There will be no compulsion in the religion. دھرم کے اندر کوئی زور زبردستی نہیں. لیکن پڑھو گے کیسے؟ تمہیں تو اپنے گروؤں کو خوش کرنے کے لیے نیوز بنانے میں بزی رہتے ہو، فرصت ملتی ہی نہیں. اپنے گرنتھوں کو پڑھو. مقام اور فضیلت کیسے کیا ہوتی ہے، انسان اور مانوتا کس کو بولتے ہیں، پڑھو گرنتھوں کو، تمہیں پتا چل جائے گا. آج میں نے ایک شلوک، ایک منتر پڑھا ہے جس کے اندر واقعتاً اتنا اچھا میسج شری کرشن جی نے انسانوں کو دیا ہے. اس کے اندر کیا کہا؟ اے لوگو، مجھے سنسکرت یاد نہیں ہوا ہے، ہو جائے گا بہت جلدی میں اردو میں ٹرانسلیٹ کرتا ہوں اس کو. اے لوگو، یہ دنیا الٹی ورکش ہے، پیڑ ہے، یعنی یہ سوکھنے والی پیڑ ہے، اور یہ پیڑ سوکھ جائے گی. آپس میں جو تم بھید بھاؤ کرتے ہو، ایشور تمہارے اس جرم عظیم کو کبھی معاف نہیں کرے گا. کرشن جی کہہ رہے ہیں ہمارے ہندو بھائیوں، آپ کو بھی کھڑا ہونا ہوگا اپنا حق لینے کے لیے. کوئی دلت نہیں ہے آپ میں، آپ کو دلت بنایا گیا. آپ کے ویدات میں دلت نہیں ہے، آپ بھارت کے سمویدھان میں آپ دلت نہیں ہیں. دلت ہے لیکن برابری کا حق آپ کو دیا گیا. نام ہے صرف آپ کا منگلو، لیکن آپ کا مقام اور آپ کا حق اتنا ہی ہے جتنا ایک بڑے اونچے خاندان والے کا جتنا حق ہو. حق کی لڑائی کون لڑا؟ اسلام لڑا. محمد الرسول اللہ کے غلام، چاروں خلیفہ، ان کے بعد پھر جو سسٹم شروع ہوتا ہے وہاں سے لڑے. ایک عورت کو تھوٹی تھی. حضرت عمر فاروق نے کہا کہ اگر کوئی طلاق دے گا تو لاکھوں کروڑوں روپے اگر اس نے مہر میں دیا اپنی بیوی کو تو وہ واپس نہیں مل سکتا، اس کو واپس ملنا چاہیے، کچھ نہ کچھ ملنا چاہیے. بیوی کو طلاق ہوگی، اگر 5 کروڑ روپے بیوی کو مہر میں دیا ہوا ہے تو کم سے کم آدھے ریٹرن ہونا چاہیے. تو یہ قرآن کے خلاف فیصلہ تھا. تو ایک عورت کو اتنی ہمت تھی، اس عورت نے امیر المؤمنین کو کہا اے عمر، اپنا ڈیسیزن بدلو. یہ تھی برابری، یہ تھی جرأت، یہ انصاف. اس عورت نے کہا کہ آپ قرآن کے خلاف فیصلہ نہیں کر سکتے. ان کی ایک رائے تھی رکھنے کی کہ ہم ایک آرڈیننس لا رہے ہیں، ایک بل لا رہے ہیں کہ بھئی ایسے ایسے مہر میں کچھ نہ کچھ ملنا چاہیے لڑکے کو. تو انہوں نے، عورت نے کیا کہا کہ جب اللہ نے قرآن میں فیصلہ کر دیا، جب اللہ کا قرآن نص قطعی ہے عمر فاروق، نبی نے کوئی تبدیلی